نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Quranic Basic Grammar Course by Noor Hidayat. बैच 1 आप सबको खुश आमदीद है। लेक्चर नंबर 66 के पार्ट 2 में टॉपिक चल रहा है हमारा नाकिस, द डिफेक्टिव वर्ब। पार्ट 1 में मैंने आपके साथ नाकिस के कुछ रूल्स शेयर किए थे जिनको अप्लाई करते हुए हमने फेल माजी मारूफ और फेल मुजारे मारूफ की गर्दानें बनानी सीखी थी। हमने सीखा था कि किस तरह से चेंजेस आती हैं, उन रूल्स को समझा था, उनको अप्लाई किया था। आज हम पार्ट 2 में इंशाल्लाह अपने इस लेक्चर को कंप्लीट करेंगे। स्टार्ट करते हैं। गैर सही अल्फाज, इनकी कैटेगराइजेशन देखिएगा। सबसे पहले आता है महमूज, ऐसा फेल जिसके रूट लेटर में हमजा हो। मुज़ार, ऐसा फेल जिसके रूट लेटर में कोई हर्फ 2 बार आ जाए। मुअत्तल, ऐसा फेल जिसके रूट लेटर्स में वाव या या आ जाए। वाव और या को हरूफ इल्लत कहा जाता है। ये बीमारी वाले हरूफ हैं। इनके आने से फेल के सीगे में इलनेस आती है, जिसकी वजह से फेल या कोई भी लफ्ज़ अपने असल मोल्ड पर नहीं बनता, बल्कि उसमें कुछ चेंजेस आती हैं जो कि हमारे स्कॉलर्स ने हमें रूल्स के ज़रिए समझाई हैं। हम इन्हीं चेंजेस और रूल्स को स्टडी कर रहे हैं। सबसे पहले अगर हमें फ़ा कलमे पर हर्फ़ इल्लत मिल जाए तो वो फ़ेल मिसाल कहलाता है। जब हर्फ़ इल्लत कहा जाए तो आपके ज़हन में वाव और या दोनों होने चाहिए, क्योंकि हर्फ़ इल्लत की 2 ही पॉसिबिलिटीज़ हैं, वाव हो सकती है या हो सकती है। नेक्स्ट, अगर हमें आइन कलमे पर हर्फ़ इल्लत मिल जाए तो ऐसा फ़ेल अजवब कहलाता है। अगर हमें लाम कलमे पर हर्फ़ इल्लत मिल जाए तो ऐसा फ़ेल नाक़िस कहलाता है। और अगर हमें किसी फ़ेल के रूट लेटर में दोनों हर्फ़ इल्लत मिल जाएँ तो फिर ऐसा फ़ेल लतीफ़ कहलाता है। हम नाक़िस की स्टडी कर रहे हैं और इंशाल्लाह इसको आज कंप्लीट करेंगे। पिछली स्लाइड में जो मैंने आपके साथ टर्म्स शेयर की, उन सब की डेफिनिशंस इस स्लाइड में मौजूद हैं। ये स्लाइड आपके साथ पहले भी शेयर की गई है, दोबारा कर रही हूँ ताकि जो लोग इस लेक्चर से देख रहे हैं, इस लेक्चर से हमें ज्वाइन करें, उनके पास नोट्स आ जाएँ। नाक़िस, ऐसा फ़ेल जिसके हुरूफ़ मादा में लाम कलमे की जगह हर्फ़ इल्लत वाव या जा आ जाए। फॉर एग्ज़ाम्पल दअवा, तलवा, हदजा। नाक़िस की तारीफ़, डेफ़िनिशन लिखिएगा। हरूफ़ मादा में लाम कलमा अगर हर्फ़ इल्लत यानी वाव या हो तो उस फ़ेल को नाक़िस कहते हैं, डिफेक्टिव वर्ब कहलाता है। देखिए, लाम कलमे पर हमें हर्फ़ इल्लत मिलेगा तो ऐसा फ़ेल नाक़िस कहलाएगा। अब क्योंकि हर्फ़ इल्लत की 2 पॉसिबिलिटीज़ हैं कि लाम कलमे पर या तो वाव मिल सकती है या हमें या मिल सकती है। तो जैसे हमने मिसाल और अजवफ़ में कैटेगराइज़ किया था हर्फ़ इल्लत की बेस पे, इसी तरह नाक़िस को कैटेगराइज़ किया गया नाक़िस वावी और नाक़िस याई में। नाक़िस वावी की एग्ज़ाम्पल्स क्या हैं? दाल, आइन, वाव, ता, लाम, वाव, रा, ज़ाद, वाव। इस तरह से आपको नाक़िस फ़ेल मिलेगा, नाक़िस वावी मिलेगी। नाक़िस याई की हा, दाल, या, सीन, आइन, या, नून, सीन, या। ये नाक़िस याई की एग्ज़ाम्पल्स हो गई। अब यहाँ दोनों जगह नोट कीजिए, लाम कलमे पर हमें हर्फ़ इल्लत मिल रहा है। नाक़िस वावी डेफ़िनिशन लिखिएगा। लाम कलमा अगर हर्फ़ इल्लत वाव हो तो नाक़िस वावी कहलाता है। नाक़िस याई, लाम कलमा अगर हर्फ़ इल्लत या हो तो नाक़िस याई कहलाता है। सिंपल सी डेफ़िनिशन है, कोई इसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं है।
नाकिस किन सुलासी मुजर्रद अब्वाब से इस्तेमाल होता है? अब किस तरह से हमें पहचानने में आसानी हो जाएगी कि किस बाब से कौन सा रूट लेटर आ रहा है। नाकिस वावी ज्यादातर सुलासी मुजर्रद के बाब नून और बाब सीन से इस्तेमाल होता है। नाकिस याई ज्यादातर सुलासी मुजर्रद के बाब स्वाद, बाब नून और बाब सीन से इस्तेमाल होता है। इस तरह जब हमारे सामने कोई फेल आता है, हम उसके रूट लेटर्स निकालते हैं, तो फिर हमें बाब को पहचानने में भी आसानी हो जाती है और फिर हमें ट्रांसलेशन करने में भी आसानी है। नाकिस किन मज़ीदुन फ़ी अबवाब से इस्तेमाल होता है? नाकिस मज़ीदुन फ़ी अबवाब में तमाम अबवाब से इस्तेमाल होता है, यानी ये तमाम अबवाब में आपको मिल सकता है। अभी जब मैं आपके साथ आगे कुरान की प्रैक्टिस करूंगी, आयात शेयर करूंगी, तो आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको फ़ी के तमाम अबवाब से आपको कोई ना कोई नाकिस का रूट लेटर मिल रहा है या फ़ेले नाकिस मिल रहा है। रूल्स, कवायद, रूल्स को स्टार्ट करते हैं। रूल नंबर 5 हमने पार्ट 1 में भी सीखा था जब हमने फ़ेल मुज़ारे मारूफ बनाया था, तब हमने इस रूल को अप्लाई किया था। रूल क्या है? किसी लफ्ज़ के आखिर में आने वाली वाव से मा कबल हर्फ पर कसरा हो तो उस वाव को या से बदल देंगे। क्या कहा जा रहा है कि अगर किसी लफ्ज़ के आखिर में वाव आ जाए जो अमूमन नाकिस वावी का लाम कलमा हो और उससे पहले ज़ेर हो तो उस वाव को या से बदल देंगे। इक्वेशन फॉर्म में देखिए, ये वाव है नाकिस वावी लाम कलमा, मा कबल ज़ेर मौजूद है तो वाव को या में चेंज कर देंगे, राइट? देखिएगा, इन अफ़आल की गर्दान के बाकी सीगे वाव की बजाय या से बनेंगे। यानी अब जो सीगा हमने वावी को चेंज करने के बाद या से बनाया था, बाकी गर्दान इसी सीगे से चलेगी। फ़ेल माज़ी मजहूल, इसका क्या मोल्ड है? फ़ुइला। रूट लेटर हम लेते हैं दाल, आइन, वाव, बाप नून से पुकारना। दाल, आइन, वाव फ़ेल नाकिस, नाकिस वावी हरफ इल्लत लाम कलमे पर मौजूद है। फ़ुइला के वजन पर बनाएंगे दुइवा। रूल अप्लाई हो रहा है, देखें, नाकिस वावी उससे माह कबल हर्फ पर जेर मौजूद है, तो नाकिस वावी को या में तब्दील कर देंगे। ये बनेगा दुइया। एक और एग्जांपल लेते हैं, आइन पा वाव बाबनून से दूसरे की गलती को माफ करना। ओफीवा, ठीक है। अब यहाँ देखिए, हमारे पास नाकिस वावी है और इससे कबल जेर मौजूद है, तो इसको हम या में चेंज कर देंगे, ये बन जाएगा ओफिया। कॉन्जुगेशन टेबल देखते हैं फेल माजी मजहूल का। वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा हमने बनाया था दाल आइन वाव से दुइया, ठीक है। मुज़क्कर गायब के सीगे देखेगा दुइया, दुइया, दुऊ। दुऊ कैसे बना? ये था दुइयू, ठीक है। दो हरफ इल्लत इकट्ठे आ गए, मादे का हरफ इल्लत ड्रॉप करेंगी, रूल नंबर 2 था। मादे का हरफ इल्लत ड्रॉप किया, फिर हमने देखा कि हमारे पास आइन कलमे की हरकत को हमने रखना है अब, ठीक है। अगर तो ज़बर मौजूद होगी तो ज़बर सस्टेन करेगी, बरकरार रहेगी। आइन कलमे को हम देखेंगे, आगे हरफ इल्लत वाव आ रहा है तो आइन कलमे पर हम पेश लगाएंगे, या होगी तो आइन कलमे पर ज़ेर आ जाएगी। तो यहाँ पर ये बना दुओ, मुन्नस गायब दुइयत, दुइयता, दुईना। मुज़क्कर हाज़िर दुईता, दुईतुमा, दुईतुम। मुअन्नस हाज़िर दुईती, दुईतुमा, दुईतुन्ना। मुतकल्लिम दुईतु, दुईना। ये हमारा कॉन्जुगेशन टेबल हो गया। रूल नंबर 7, ये भी आप पार्ट 1 में पढ़ चुके हैं। अगर नाकिस वावी की वाव किसी लफ्ज में चौथे नंबर पर या उसके बाद हो और उससे कबल हर्फ पर माँ कबल हर्फ पर पेश ना हो तो उस वाव को या से बदल दिया जाएगा। इक्वेशन फॉर्म देखिए, ये नाकिस वावी लाम कलमा है, ठीक है। चौथे नंबर पर मिले या उसके बाद हो
تو یہ یا میں تبدیل ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ شرط کیا ہے؟ پیچھے پیش نہ ہو، یعنی یا تو زبر ہو یا زیر ہو، تو پھر وہ واؤ یا میں چینج ہو جائے گی۔ اچھا، اب یہ رول جو ہمارا ہے آپ لوگ آبزرو کریں گے کہ یہ جو ہے مزید فی ابواب میں اپلائی ہوگا، کیونکہ وہاں پر ایڈیشنل لیٹرز آتے ہیں، تو پھر ہی جو ہے ہمارا جو ہے لام کلمہ آگے چلا جائے گا۔ پوائنٹ نوٹ کیجیے گا، اس اسٹیپ کے بعد اگر ناقص کا اگر کوئی اور قاعدہ بھی اپلائی ہو رہا ہے تو پھر وہ بھی لگایا جائے گا، مینز کہ اس رول کو اپلائی کریں گے، اس کے بعد آپ دیکھیے گا کہ اگر ناقص کا کوئی اور رول اپلائی ہو رہا ہے تو ہم اس کو بھی اپلائی کریں گے۔ ابھی انشاءاللہ میں آپ کو پریکٹس میں دکھاتی ہوں یہ چیزیں۔ فعل مضارع مجہول یفعلو کے وزن پر بنتا ہے، دال عین واو، یدعو فعل مضارع مجہول۔ دیکھیے یہاں ناقص واوی 4 نمبر پر آ رہی ہے، ٹھیک۔ اب یہ جو ناقص واوی ہے یہ یا میں چینج ہو جائے گی، یہ بن جائے گا یدعو۔ اب میں نے آپ سے کہا کہ رول نمبر 7 اپلائی ہونے کے بعد کوئی اور رول بھی اپلائی ہو رہا ہے تو ہم اس کو اپلائی کریں گے۔ اب یہاں کون سا رول اپلائی ہو رہا ہے؟ ناقص جائی متحرک ماں قبل زبر موجود ہے تو ناقص جائی الف مکسورہ میں چینج ہو جائے گی، تو یہ بنے گا یدعا، یدعو سے یدعا۔ فعل مضارع مجہول کی گردان دیکھ لیں، دال عین واو واحد مذکر غائب کا صیغہ ہم نے بنایا مضارع مجہول کا یدعا۔ مذکر غائب کے صیغے دیکھیں، یدعا، یدعیانی، یدعونا۔ یدعونا کیسے بنا؟ یدعیونا تھا، 2 حرف علت اکٹھے آ گئے، مادے کا حرف علت ڈراپ کریں گی، پیچھے عین کلمے پر زبر تھی برقرار رہے گی، تو یدعونا۔ مؤنث غائب تدعا، تدعیانی، یدعینا۔ مذکر حاضر تدعا، تدعیانی، تدعونا۔ مؤنث حاضر تدعینا، تدعیانی، تدعینا۔ متکلم ادعا، ندعا۔ ثلاثی مزید فیہ میں ناقص واوی، اب اس کو سمجھتے ہیں۔ ناقص واوی جب ثلاثی مزید فی ابواب سے آئے گی تو واو کو یا میں بدل دیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس ناقص واوی ہے، مزید فی ابواب میں جب ملے گی ہمیں تو ہم اس واو کو یا میں بدل دیں گے۔ رول نمبر 8، اگر ناقص میں حرف علت سے ما قبل الف زائدہ ہو تو اس حرف علت کو ہم حمزہ سے بدل دیں گے۔ اب یہ جو الف زائدہ ہے یہ روٹ لیٹر کا نہیں ہوتا، یہ وزن کا ہوتا ہے، مولڈ کا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس رول کو آپ جب مزید فی ابواب میں مصدر بنائیں گے وہاں آبزرو کریں گی، تو ہم دیکھتے ہیں مزید فی ابواب سے ایگزامپلس کو دیکھتے ہیں ناقص واوی کی۔ میم سین واو، باب فعل کا ماضی مضارع و مصدر کیا بنے گا؟ امسوا یمسبو امساون۔ امسوا ناقص واوی 4 نمبر پر آ رہی ہے تو یہ یا میں چینج ہو جائے گی، یہ بن جائے گا امسایا۔ اب پھر رول اپلائی ہوگا، ناقص جائی متحرک ما قبل زبر، رول نمبر 1 الف مکسورہ میں چینج ہو جائے گی تو یہ بن جائے گا امسا۔ یمسبو ناقص واوی 4 نمبر پر، ٹھیک ہے، یہ یا میں چینج ہو جائے گی، یم سی یو۔ اب یا جو ہے ناقص جائی متحرک ما قبل زیر ہے تو جو یا ہے وہ ساکن ہو جائے گی، یہ بن جائے گا یم سی۔ انساون افعالن کے وزن پر آ، یہاں پوائنٹ جو میں نے رول نمبر 8 ابھی آپ کو بتایا، حرف علت جو ہے اس سے ما قبل الف زائدہ مل رہا ہے، یہ وزن کا الف ہے، ٹھیک ہے، یعنی افعالن مصدر کا وزن جو ہے تو یہ الف زائدہ ہے۔ اب کیا کرنا ہے؟ علت حمزہ میں چینج ہو جائے گی تو ہمارا مصدر بن گیا انسان۔ میم سین واو باب فعل سے امسوا یمسیو انساون سے امسا یمسی انسان، شام میں داخل ہونا، شام کرنا۔ اگزامپل دیکھیے،
तुम सूना, वाउल जमा ज़मीर फेल मुजारे मारूफ। बस तुम तस्बीह करो जब तुम शाम करते हो और जब तुम सुबह करते हो। बाब तफ़ईल, दाल लाम वाव। माजी मुजारे क्या बनेगा? दल्लावा युदल्लिवु तदलीवातन। ठीक है, चेंजेस देखते हैं इसमें। अब यहाँ देखिए, ये जो वाव है, क्योंकि बाब तफ़ील में जो आइन कलमा है ये डबल होता है, तशदीद आ रही है ना, इसमें के 2 बार है, इसमें एडिशनल लेटर जो है आइन कलमा 2 बार है। वाव 4th नंबर पर आई, या में चेंज हो जाएगी। ठीक है, दल्ला या, फिर या, या से माँ कबल आपको जबर मिल गई है, नाकिस शाही मुतहर्रिक माँ कबल जबर है, तो वो अलिफ मकसूरा में चेंज हो जाएगी, ये बन जाएगा दल्ला युदल्लिबु। इधर देखिए ये वाव यहाँ पर अब ये 5th नंबर पर आ रही है। ठीक है, वाव या में चेंज हो जाएगी, युदल्ली यू, नाकिस शाही मुतहर्रिक माँ कबल जेर है, और अब हम इस नाकिस याई में या को साकिन कर देंगे, तो ये बन जाएगा युदल्ली। और मसदर देखिए, तदलीवातन से तदलियातन, ये वाव जो है हमारी या में चेंज हो गई, और इसमें कोई चेंजेस नहीं फिर मजीद हुई, तदलियातन। मीनिंग है बहला फुसला कर गुमराह करना, नरमी से फुसला देना। एग्जाम्पल देखिए, दल्ला, ये कौन सा है हमारे पास सीगा? ये हमारे पास सीगा आ रहा है वाहिद मुजक्कर गायब का। ठीक है, और आका अजवब से आ रहे हैं दाल वाव काफ फेल माजी, ये बाप नून से आता है। दावका युदाविकु से राका यजूकु चखना, और ये राका मुसन्ना का सीगा आ रहा है। ठीक है, आगे है नादा, नून दाल या, नाकिस जाई की एग्जाम्पल बाब मुफाला से, नादा या युनादी यू, निदायन से, चेंजेस के बाद नादा युनादी निदाअन। इसको आप लोग लिख कर प्रैक्टिस कीजिएगा। फिर अनहा, अनहा ये क्या है? ये फेल मुजारे वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है, नून हा या रूट लेटर है, नाकिस याई। ठीक है, और यहाँ पर ये लम की वजह से मजूम है, इसलिए यहाँ पर या जो है वो ड्रॉप हो गई है। बस उसने उन दोनों को धोखे से खींच लिया, फिर जब उन दोनों ने दरख्त को चखा, उन दोनों की शर्मगाहें उन दोनों के लिए जाहिर हो गई, और वो दोनों अपने ऊपर जन्नत के पत्ते चिपकाने लगे। उनके रब ने उन दोनों को आवाज दी, क्या मैंने तुम दोनों को उस दरख्त से मना नहीं किया था? बाब मुफाला, नून जीम वाव। माजी मुजारे देखिए, ना जवा युनाजिबु मुनाजवातन। चेंजेस देखते हैं, नाकिस वावी यहाँ पर देखिए 1 2 3 और 4th नंबर पर आ रही है, या में चेंज होगी, ये बनेगा ना जया। नाकिस या मुतहरिक माकबल जबर, तो अलिफ मकसूरा में चेंज हो जाएगी, ये बनेगा ना जा युनाजिबु। अब यहाँ देखिए, यहाँ भी नाकिस वावी 1 2 3 4 और 5th नंबर पर आ रही है, ये या में चेंज हो जाएगी, युनाजी यू। नाकिस शाही मुतहर्रिक है, माँ कबल जेर आ रही है, तो जो नाकिस शाही है वो साकिन हो जाएगी, ये बनेगा युनाजी। मुनाजावतन से हो जाएगा मुनाजातन। ठीक है, मुनाजातन मीनिंग किसी से सरगोशी करना, राजदारी से मशवरा करना। ना जई तुम फेले माजी, तुम जमीर इसमें फाइल आ रही है। नजवा, ये क्या है यहाँ पर? नजवा जो है मुजाफ, और कुम मुजाफ इलैह है, मुजाफ मुजाफ इलैह मुरक्कब इजाफी की कंस्ट्रक्शन है ये यहाँ पर। ए वो लोगों जो ईमान लाए हो,
جب تم رسول سے سرگوشی کرو تو تم اپنی سرگوشی سے پہلے صدقہ پیش کرو۔ باب تفعل سے اگزامپل دیکھ لیتے ہیں۔ دال لام واو، تدلوا یا تدلو تدلون۔ چینجز دیکھیے گا، واو فور یہاں پر آ رہی ہے، دیکھیں ناقص واوی آ رہی ہے، یا میں چینج ہو جائے گی تو یہ تدلا یا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تدلا یا جو ہے متحرک ہے، ما قبل فتحہ ہے، زبر ہے، تو یہ الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی۔ تدلوا سے تدلا، یہ تدلبو، واو یا میں چینج ہو جائے گی، یا جو ہے متحرک ہے، ما قبل فتحہ ہے، تو وہ الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی۔ یتدلبو سے یتدلیو، اور پھر یتدلیو سے یتدلا، تدلون، ٹھیک ہے، یہ بن جائے گا تدلن، لٹکنا اترنا۔ فتدلا، یہ فعل ماضی ہے، واحد مذکر غائب ہوا، ضمیر اس میں فاعل ہے، پھر وہ قریب ہو گیا، پھر وہ زیادہ قریب ہو گیا۔ باب تفاعل، نون جیم واو، تناجوا یا تناجبو تناجون، یہاں بھی ناقص واوی یا میں چینج ہو جائے گی، تناجوا سے تناجیا، یا سے پہلے زبر ہے، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی، تو یہ بن جائے گا تناجا، یتناجبو، واو یا میں چینج ہو جائے گی، یتناجیو، یا متحرک ہے، ما قبل زبر ہے، الف مقصورہ میں چینج کریں گے، یتناجا، تناجون سے تناجوین۔ نون جیم واو، باب تفاعل، تناجوا یا تناجبو تناجون سے تناجا یا تناجا تناجوین، باہم مشورہ کرنا۔ دیکھے گا، تناجیتم فعل ماضی، ٹھیک ہے، اور انتم ضمیر اس میں فاعل ہے، یا تم ضمیر اس میں فاعل ہے، ٹھیک ہے۔ پیچھے اذا آ رہا ہے تو ٹرانسلیشن کیسے کریں گے؟ جب تم آپس میں سرگوشی کرو۔ نیکسٹ ہے تتناجو، یہ ہے جمع مذکر حاضر کا صیغہ، تم ضمیر اس میں، واؤل جمع ضمیر اس میں فاعل ہے، فعل مضارع معروف۔ اب یہ یہاں پر مجزوم ہوا ہے، کیوں؟ تتناجونا تھا، اس لیے کہ پیچھے لائے نہیں آ رہا ہے۔ تناجو، یہ کیا ہے یہاں پر؟ اب تناجو یہاں پر ہمارا یہ فعل امر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اتقو، یہ تھا اتقا یتقی اتقاء، واو قاف یا، ڈرنا، ٹھیک ہے۔ اتقو فعل امر ہے یہاں پر، ٹھیک ہے، انتم ضمیر فاعل ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو تو تم گناہ اور زیادتی اور رسول کی نافرمانی کی سرگوشی نہ کرو، اور آپس میں نیک اور تقوی کی سرگوشی کرو، اور تم اللہ سے ڈرو جس کی طرف تم اکٹھے کیے جاؤ گے۔ باب فعل، راز واد واو، ارتضوا یرتضو ارتضاون، ارتضوا، واو یا میں چینج ہو جائے گی، ارتضا یا، ناقص یا متحرک ما قبل زبر ہے، تو وہ الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی، ارتضوا سے ارتضا، یرتضو، ناقص واوی یا میں چینج ہو جائے گی، ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل زیر ہے، تو ناقص یائی جو ہے ساکن ہو جائے گی، یرتضو سے یرتضی، ارتضاون۔ اب یہاں دیکھیں، حرف علت سے پہلے آپ کو یہ الف زائدہ مل رہا ہے، حرف علت حمزہ میں چینج ہو جائے گا، ارتضاون سے ارتضاءن۔ راز واد واو، باب افتعال سے ارتضوا یرتضو ارتضاون سے چینج ہو کر ارتضا یرتضی ارتضاءن، اہتمام سے پسند کرنا، ارتضا، ٹھیک ہے۔ اب یہ ہمارے پاس آ رہا ہے فعل ماضی،
وہ جانتا ہے جو ان کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے۔ وہ سفارش نہیں کرتے مگر اس کی جس سے وہ راضی ہو گیا، اور وہ اس کی ہیبت سے ڈرنے والے ہیں۔ باب استفعال، عین لام واو، استعلوا یستعلو استعلاون، استعلوا واو یا میں چینج ہو جائے گی، بنے گا استعلیا۔ ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل زبر ہے، الف مکسورہ میں چینج ہو جائے گی، استعلوا سے استعلا، یستعلو، یستعلیبو سے بنے گا، واو یا میں چینج ہو جائے گی، یستعلیو۔ ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل ہمیں زیر مل رہی ہے تو ہم اس کو ناقص یائی کو ساکن کر دیں گے، یستعلیبو سے یستعلیو، اور پھر یستعلیو سے یستعلی، استعلاون۔ حرف علت سے پہلے الف زائدہ مل رہا ہے، حرف علت حمزہ میں بدل جائے گا، استعلاون سے استعلاءن، ٹھیک ہے۔ عین لام واو، باب استفعال سے استعلوا یستعلو استعلاون سے چینج ہو کر استعلا یستعلی استعلاءن۔ بلندی یا غلبہ چاہنا یا کوشش کرنا، من استعلا، فعل ماضی۔ اور آج جس نے غلبہ حاصل کیا یقیناً وہ کامیاب ہو گیا، ہوا ضمیر اس میں فاعل ہے۔ رول نمبر 9، اگر ساکن حرف علت کو مجزوم کیا جائے تو وہ حذف ہو جاتا ہے۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کون سا فعل مجزوم ہوتا ہے، تو فعل مضارع مجزوم ہوتا ہے۔ اب وہ کون سی کنڈیشنز ہیں جب وہ مجزوم ہوتا ہے، تو وہ مجزوم دو صورتوں میں ہوتا ہے، جب فعل مضارع سے پہلے حرف جازمہ آئے یا جب فعل امر معروف بناتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں، فعل مضارع مجزوم، دال عین واو، یدعو، مجزوم کرنا ہے اس کو، حرف جازمہ لم لے آتے ہیں، لم یدعو، جب مجزوم ہوگا تو حرف علت حذف ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا، تو یہ بن جائے گا لم یدعو۔ ایک اور اگزامپل دیکھیے، ہا دال یا باب سواد سے رہنمائی کرنا، یہدی، لم لے آئیں گے تو لم یہدی، یہ جو یا تھی یہ مجزوم ہونے کی وجہ سے گر گئی، ڈراپ ہو گئی، ختم ہو گئی۔ آگے دیکھتے ہیں، فعل امر بناتے ہیں، دال عین واو، تدعو، فعل امر حاضر کے 6 صیغوں سے بنتا ہے، یہ واحد مذکر حاضر کا صیغہ۔ کیا کریں گے، علامت مضارع کو ڈراپ کریں گے، حمزۃ الوصل لائیں گے، حمزۃ الوصل پر حرکت عین کلمے کی دیکھتے ہوئے لائیں گے، تو پیش ہے تو ہم پیش لے آئیں یہاں پر۔ اب ہم مجزوم کریں گے فعل کو، اس لیے میں نے واو کو سیپریٹ کر کے لکھا ہے، جب مجزوم کریں گے تو یہ ڈراپ ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، حذف ہو جائے گی، یہ بنے گا ادو، یہ بنے گا ادو او، ادو او۔ ایگزامپل میں دیکھیے، واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، انتا ضمیر اس میں فاعل ہے، آپ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ دعوت دیں۔ ایک اور ایگزامپل دیکھتے ہیں، قاف واد یا باب سواد سے مضبوطی سے بنانا، فیصلہ کرنا، تقضی، علامت مضارع کو ڈراپ کریں گے، حمزۃ الوصل لائیں گے، حمزۃ الوصل لے کر آئیں گے تو عین کلمے کی حرکت دیکھیں گے، عین کلمے پر زیر ہے اس لیے ہم زیر لے آئے۔ اب ہم مجزوم کریں گے تو یہ یا ڈراپ ہو جائے گی، تو فعل امر تیار ہوا، اقضی، یہ دیکھیں فقضی، یہ اصل میں فعل امر ہے، اقضی۔ قازن، یہ اسم الفاعل کا صیغہ ہے، ابھی میں آگے چل کر آپ کو اس کو بنانا سکھاؤں گی۔ تقضی واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے، انتا ضمیر اس میں فاعل ہے۔ انہوں نے کہا ہم ہرگز تجھے ترجیح نہیں دیں گے
उस पर जो वाज़ेह दलाइल के साथ हमारे पास आया। अमर बनाएंगे हा दाल या बाब ज़वाद से रहनुमाई करना, तहदी अलामत मुज़ारे ड्रॉप करेंगे, फिर फेल को मजूम करेंगे, हमज़ातुल वसल लेकर आए, हमज़ातुल वसल पर हरकत लाए आइन कलमे के हिसाब से ज़ेर, तो ये फेल अमर तैयार हो गया इहदी। एग्जाम्पल देख लेते हैं। इहदीना, इहदी फेल अमर वाहिद मुज़क्कर हाजिर का सीगा है, अंता ज़मीर इसमें फाइल है। तू हमें सीधे रास्ते की हिदायत दे। फेल अमर का कॉन्जुगेशन टेबल देख लेते हैं। हाजिर के 6 सीगों से बनेगा। मुज़क्कर हाजिर इहदी, इहदिया, इहदू। मुअन्नस हाजिर इहदी, इहदिया, इहदीना। आइन पा वाओ बाब नून से आता है। फेल अमर की गर्दान देखते हैं इसकी कैसे बनेगी। मुज़क्कर हाजिर औफू, औफुवा, औफू। मुअन्नस हाजिर औफी, उफुवा, औफूना। लाम अमर भी मजजूम करता है फेल मुजारे को। ये गायब और मुतकल्लिम के सीगों पर आता है, तो देखते हैं। मुज़क्कर गायब लियहदी, लियहदिया, लियहदू। मुअन्नस गायब लितहदी, लितहदिया, लियहदीना। मुतकल्लिम लिअहदी, लिनहदी। लाए नहीं, लाए नहीं भी फेल मुजारे को मजजूम करता है और ये गर्दान के 14 सीगों पर आता है। देखिएगा, ला यहदी, ला यहदिया, ला यहदू। मुअन्नस गायब ला तहदी, ला तहदिया, ला यहदीना। मुज़क्कर हाजिर ला तहदी, ला तहदिया, ला तहदू। मुअन्नस हाजिर ला तहदी, ला तहदिया, ला तहदीना। मुतकल्लिम ला अहदी, ला नहदी। लाम अमर आइन पा वाव। गायब के सीगे देख लेते हैं। मुज़क्कर गायब लियाफू, लियाफुवा, लियाफू। मुअन्नस गायब लिताफू, लिताफुवा, लियाफूना। मुतकल्लिम लिआफू, लिनाफू। आइन पा वाव बाब नून लाए नहीं के साथ कॉन्जुगेशन टेबल देखते हैं। इस तरह से लाए नहीं मजजूम करता है। ला याफू, ला याफुवा, ला याफू। मुअन्नस गायब ला ताफू, ला ताफुवा, ला याफूना। मुज़क्कर हाजिर ला ताफू, ला ताफुवा, ला ताफू। मुअन्नस हाजिर ला ताफी, ला ताफुवा, ला ताफूना। मुतकल्लिम लआफू, लनाफू। फेल मुजारे मंसूब दाल आइन वाओ बाप नून पुकारना या दुऊ। अब फेल मुजारे मंसूब आपको बनाना आता है, कैसे बनेगा। हम इससे पहले हरफे नास्बा ले आएंगे। लन, लन यदउवा, लन नदउवा। के नदउवा जमा मुतकल्लिम का सीगा है। नहनु ज़मीर इसमें फाइल है। हम उसके सिवा किसी माबूद को हरगिज नहीं पुकारेंगे। रूल नंबर 9, अगर नाकिस के लाम कलमे पर तनवीने दम्मा हो और उससे मा कबल हर्फ मुतहर्रिक हो तो ऐसी सूरत में लाम कलमा हज़फ हो जाता है, यानी डिलीट हो जाता है। लाम कलमे पर अगर हमें दो पेश की तनवीन मिल जाए और उससे माँ कबल हर्फ मुतहर्रिक है तो फिर हम लाम कलमे को हज़फ कर देते हैं। ठीक है। इस्मुल फाइल, इस्मुल फाइल बनाते हैं दाल आइन वाव बाप नून से। फाइलुन के वजन पर बनेगा इस्मुल फाइल। दाल आइन वाव रूट लेटर डालते हैं, ये बनेगा दाइबुन। अब यहाँ सबसे पहले हम देखेंगे कि जो नाकिस वावी है ये या में तब्दील हो जाएगी, ये बन जाएगा दाइयुन। राइट। अब इसके बाद ये या जो है इसको देखिए कि अब इस पर तनवीने दम्मा है। ठीक है। क्या करेंगे, इसको हज़फ कर देंगे, डिलीट कर देंगे। अब यहाँ मैंने आइन कलमे पर हरकत नहीं लगाई
تو دیکھیے اس پر اب ہم کیسے حرکت لے کر آئیں گے. عین کلمے پر ہمیں زیر مل رہی ہے. ٹھیک ہے، پوائنٹ لکھیے گا. جب ناقص کا لام کلمہ ختم ہو جائے گا اور اگر ما قبل متحرک حرف پر پیش یا زیر ہو تو اس حرف پر تنوین کسرہ آئے گی. اب جیسے یہ داعیون تھا، یا یعنی لام کلمہ ہم نے ختم کر دیا، اب عین کلمے پر زیر مل رہی ہے تو ہم اس پر تنوین کسرہ لائیں گے. اگر اس پر پیش ہوتی تب بھی تنوین کسرہ آتی. دوسرا پوائنٹ لکھیے، اگر ما قبل متحرک حرف پر زبر ہو تو اس حرف پر تنوین فتحہ آئے گی. ٹھیک ہے، اگر اس عین پر ہمیں زبر ملتی تو ہم یہاں دو زبر کی تنوین لے آتے. اب کیونکہ زیر ہے تو ہم یہاں پر تنوین کسرہ لے آئیں گے. یہ بن جائے گا داعن. ہا دال یا باب سواد سے ہادیون سے اسم الفاعل بنے گا ہادن. قاف سواد یا باب سواد سے قاضیون سے اسم الفاعل بنے گا قازن. ایکسیپشن کیا ہے؟ اگر ان اسماء کو معرفہ بنایا جائے گا تو ان کی یا واپس آ جائے گی. کیسے؟ دیکھیے، الہادی، القاضی. ٹھیک ہے. اسم المفعول، ناقص واوی کا اسم المفعول مفعول کے وزن پر بنتا ہے. ناقص یائی کا اسم المفعول مفعیل کے وزن پر بنتا ہے. بس یہ آپ کو دو وزن ذہن میں رکھنے ہیں کہ یہ کس طرح سے بنے گا. اگزامپل دیکھ لیں، دال عین واو اسم المفعول بنائیں گے مدعون. ہاں دال یا با دعات سے ہے، اسم المفعول بنے گا مہدیون. بس آپ کو یہ اتنا سا اس کو یاد رکھنا ہے. قرآن کے ایگزامپل دیکھتے ہیں. میں نے ایک روٹ لیٹر لیا ہے لام قاف یا، اور اس کو میں نے یہ جن جن ابواب سے قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے اس کو میں نے آپ کے سامنے سلائڈ کی صورت میں لکھا ہے. تو ان کو ہم اس پر پریکٹس کرتے ہیں. ٹھیک ہے، دیکھیے گا. پہلا ہے باب سین. جب یہ باب سین سے آتا ہے تو کیسے بنے گا اس کا ماضی مضارع؟ لام قاف یا لقیہ یلقیو. ٹھیک ہے. اب ناقص یا متحرک ہے، ما قبل زیر آ رہی ہے تو جو ناقص یائی ہے یہ ساکن ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اور یلقیو، یلقیو میں دیکھیے ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل فتحہ تو یہ الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی. یہ بن جائے گا، بات یہ بنے گا لقی یلقا. کسی کے سامنے آنا، کسی سے ملنا. اگزامپل دیکھیں، یلقونا. ٹھیک ہے، یہ کیا تھا؟ یہ یلقایونا تھا. چینجز کے بعد بننا یلقونا. پھر ان کے ناخل جانشین ہوئے، انہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور انہوں نے خواہشات کی پیروی کی تو ان قریب وہ سب گمراہی کی سزا کو ملیں گے. یلقونا واو الجمع ضمیر اس میں فاعل ہے، جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے، فعل مضارع معروف. باب افعال سے دیکھے گا، لام قاف یا القایا یلقیو القاین. اب دیکھیں القایا ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل زبر ہے تو یہ الف مقصورہ میں چینج ہو جائے گی. القایا سے القا. یلقیو ناقص یائی متحرک ہے، ما قبل زیر ہے تو ناقص یائی ساکن ہو جائے گی. یلقیو سے یلقی. القاین حرف علت، ٹھیک، ما قبل الف زائدہ تو یہ حمزہ میں چینج ہو جائے گا، یہ بن جائے گا القاءن. القایا یلقیو القاین سے القا یلقی القاءن. کسی کو کسی کے سامنے پیش کرنا، زمین پر پھینکنا. اب اس روٹ لیٹر سے جب آپ مختلف ابواب میں دیکھیں گے تو میننگز میں جو چینجز آ رہی ہیں وہ بھی دیکھیں گے کہ کس طرح سے ہر باب میں معنی تبدیل ہو جاتا ہے. القو. ٹھیک ہے، یہ فعل امر ہے، انتم ضمیر اس میں فاعل ہے، اور یہاں القو، یہ القو فعل ماضی ہے، واو الجمع اس میں ضمیر ہے. ٹھیک ہے.
उसने कहा तुम सब डालो। फिर जब उन्होंने लाठियां डाली, उन्होंने लोगों की आंखों पर जादू कर दिया और उन्होंने उनको डराया और वो सब बहुत बड़ा जादू लाए। आगे देखते हैं हम। बाप तफ़ईल से लाम काफ या लक्का या युलक्कियु तलक़ियतन लक्का या। इधर देखिए नाकिस याई मुतहरिक है, माँ कबल ज़बर है तो अलिफ मकसूरा में चेंज हो जाएगी। और इधर युलक्कियु में यु नाकिस याई इससे पहले ज़ेर आ रही है तो ये साकिन हो जाएगी। क्या बनेगा? लक्का या युलक्कियु तलक़ियतन से लक्का युलक्की तलक़ियतन, किसी के सामने डालना देना। वलक्काहुम लक्का वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, हुआ ज़मीर इसमें फ़ाइल है और उन्हें ताज़गी और खुशी अनायत फरमाएगा। बाब मुफ़ाअला लाम काफ या लाक़या युलाक़ियु मुलाक़ियतन लाक़या नाकिस याई मुतहरिक है, माँ कबल आपको ज़बर मिल रही है, अलिफ मकसूरा में चेंज हो जाएगा। युलाक़या से लाक़ा युलाक़ियु नाकिस याई मुतहरिक है, माँ कबल ज़ेर है, नाकिस याई साकिन हो जाएगी। युलाक़ियु से युलाक़ी। लाम काफ या बा मुफाला से लाक़ा या युलाक़ियु मुलाक़ियतन से चेंजेस के बाद बनेगा लाक़ा युलाक़ी मुलाक़ातन लिक़ाअन। बा मुफाला के मज़दर दो तरह से बनते हैं, एक दूसरे से मिलना, मुलाकात करना। युलाक़ू फ़ेल मुज़ारे है और यहाँ पर बाउल जमा ज़मीर इसका फ़ाइल है। ये फ़ेल मुज़ारे मंसूब है क्योंकि पीछे हत्ता के बाद एक अन मस्दरिया यहाँ महज़ूफ़ है। बस आप उन्हें छोड़ दें यहाँ तक कि वो अपने उस दिन को जा मिलें जिसमें वो बेहोश कर दिए जाएंगे। बाप तफ़अुल लाम काफ या तलक्का या यतलक्कयु तलक्कुयन चेंजेस के बाद बनेगा तलक्का यतलक्का तलक्किन बतकल्लुफ किसी के सामने आना, इस्तकबाल करना, सीखना। तलक्का या को अगर देखें तो नाकिस या मुतहरिक है, माँ कबल ज़बर है, अलिफ मकसूरा में चेंज हो गई। ये तलक्का यू में नाकिस या मुतहरिक है, माँ कबल ज़बर है तो यहाँ भी ये अलिफ मकसूरा में चेंज हो गई। एग्जाम्पल क्या है? ततलक्का ततलक्का वाहिद मुन्नस गायब का सीगा आ रहा है, हिया ज़मीर इसमें फ़ाइल है, अल मलाइकतु इसका फ़ाइल है आगे और फरिश्ते उनको लेने आएंगे। यहाँ पर बाप की ता भी मौजूद है और यहाँ पर सीगे की ता भी मौजूद है। बाप इफ्तिआल लाम काफ या इल्तका या यल्तकियु इल्तिकायन चेंजेस सेम है। या मुतहरिक है, माँ कबल फतहा, अलिफ मकसूरा में चेंज होगा। इल्तका या से इल्तका यल्तकियु नाकिस याई मुतहरिक है, माँ कबल ज़ेर है तो नाकिस याई साकिन हो जाएगी। यल्तकियु से यल्तकी इल्तिकायन से इल्तिकाअन एहतमाम से मिलना। इल्तक़या यल्तक़ियु इल्तिक़ायन से इल्तक़ा यल्तक़ी इल्तिक़ाअन। यौमल तक़ा अब यहाँ पे ये फ़िल माज़ी आ रहा है आपके सामने, ठीक है? जमआनी इसका फ़ाइल बन रहा है, ठीक है? मुसन्ना का सीगा आ रहा है बस। बेशक वो लोग तुम में से पीठ फेर गए जिस दिन दो जमातें आपस में टकराईं। प्रैक्टिस के लिए रूट लेटर्स हैं रा, हमजा, या। कुरान मजीद में 328 टाइम्स इस्तेमाल हुआ है। बाप फा से इसके क्या मीनिंग्स होंगे? आंख से देखना, ज़हन से देखना यानी समझना, ख्वाब देखना। बाब इफ़ाल दिखाना, समझाना। बा मुफ़ाला दिखावा करना, रियाकारी करना।
एक और बाब से आता है बाब तफाउल से, एक दूसरे को दिखाना, आमने सामने होना। दाल आइन वाव कुरान मजीद में 212 टाइम्स आया है। बाब नून से मदद के लिए पुकारना, किसी मकसद या काम के लिए बुलाना। बाब इफ़ाल से मुंह बोला पीटा। बाब इफ्तियाल से तलब करना, मांगना। हमजा ता या कुरान मजीद में 549 टाइम्स आया है। बाब स्वाद से किसी का किसी तक पहुंचना, आना। बाब इफ़ाल किसी को किसी तक पहुंचाना या देना। आज हमने क्या सीखा? आज हमने फेल नाकिस का पार्ट 2 कंप्लीट कर लिया है। अल्लाह ताला हम सबको शरह सदर अता फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।